अस्सलाम वालेकुम, मैं रशीद बलोच दुरू टीवी के प्लेटफॉर्म से आपके साथ मुखातब हूँ। आज हमारे पास दो मौजू हैं। एक तो ये है कि जैसे मैं बार बार मैंने पहले कहा है कि नून लीग एक्टिव होगा बलूचिस्तान में, नून लीग एक्टिव हो गई है, तो किस किस से रابطہ हुआ है इस पे बात करते हैं। और दूसरा, मौलाना हिदायतुर्रहमान साहब के हवाले से काफ़ी टाइम से बात नहीं हुई। आज मौलाना हिदायतुर्रहमान भी हमारा मौजू रहेगा, क्योंकि वो इस्लामाबाद में हैं, चाइनीज़ से उनकी मुलाकातें हैं वगैरह वगैरह। तो इन दो मौज़ूआत पे बात करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है और फीडबैक ज़रूर देना है। अच्छा जी, सबसे पहले हम आते हैं मौलाना हिदायतुर्रहमान पे। मौलाना हिदायतुर्रहमान साहब आजकल इस्लामाबाद में हैं। कल एक बहुत बड़े टीवी चैनल के एंकर पर्सन के साथ वो बैठे हुए थे स्क्रीन पे। जो बलूचिस्तान या ग्वादर के हवाले से उनके साथ गपशप लगी, स्क्रीन हम देख रहे थे। मौलाना साहब का मौक़िफ़ भी सुन रहे थे। मौलाना साहब का मौक़िफ़ हमेशा सुनते रहते हैं। इससे पहले जो है उन्होंने लाहौर में कोई स्टूडेंट्स की किसी गैदरिंग में उन्होंने ख़िताब भी किया है। और चाइना के जो फोकल पर्सन हैं बराए सीपेक पॉलिटिकल जो है उनका नाम है वांग शेंग जी। उनसे मौलाना हिदायतुर्रहमान ने मुलाकात की है। और मुलाकात, ज़ाहिर है कि मुलाकात का जो हासिल मकसूद वो तो ग्वादर है। और चाइनीज़ भी ज़्यादा ग्वादर से मुतालिक इंटरेस्टेड हैं, और मौलाना साहब की सियासत का महवर भी ग्वादर है। तो दोनों ने मिल के काफ़ी देर तक मुलाकात की है। इस मुलाकात में मौलाना ने ज़ाहिर है कि ग्वादर के जो उनका मौक़िफ़ है वो दोहराया है, और चाइनीज़ ने भी बहुत सारे मामलात में उनको सहूलत देने की बात की है। तो अभी देखिए, दो चीज़ें हैं इसमें। एक तो ये है कि मौलाना हिदायतुर्रहमान ने जो एक्सप्रेस वे पे जो धरना दिया था, उसके बाद उनके ख़िलाफ़ क्रैकडाउन हुआ था, वो जेल चले गए थे। तो उधर जो शिकायत हुई थी, हालांकि मौलाना साहब कहते हैं कि जी बीएमपी वालों ने हमें गिरफ़्तार करवाया, छापे मरवाए, पता नहीं क्या कुछ किया, लेकिन असल मामला ये है कि चाइनीज़ उसमें बाकी परेशान थे। उन्होंने आखिरकार उन्होंने जाके वो मरकज़ी हुकूमत के सामने ये मामला रख दिया कि जी ये क्या हो रहा है ग्वादर में। तो उसके बाद ये ऑपरेशन हुआ। अभी अच्छी बात ये है कि मौलाना साहब की चाइनीज़ के साथ दोस्ती हो गई है, और चाइनीज़ जो है अभी ग्वादर को डेवलप करेंगे, चूँकि पाकिस्तानी तो नहीं कर सके ना, बलूचिस्तान हुकूमत भी नहीं कर सकी, पाकिस्तानी हुकूमत भी नहीं कर सकी। अभी चाइना वाले जो है वो ग्वादर को डेवलप करेंगे। तो मौलाना साहब के जो मुलाकात का मकसद है वो ज़ाहिर ग्वादर के डेवलपमेंट ही चाहते हैं ना मौलाना साहब। तो अभी दोनों, एक तो चाइना गवर्नमेंट का एक ऑफिशियल, और दूसरी तरफ मौलाना जो ग्वादर की सियासत करते हैं ग्वादर। तो दोनों मिलकर जब कोशिश करेंगे तो लग ऐसा रहा है कि ग्वादर अभी बहुत जल्द तरक्की करेगा। और जब ग्वादर तरक्की करेगा तो हमारे जैसे लोग फिर विज़िट पे जाएंगे, टूर पे जाएंगे, तो और ज़्यादा तरक्की होगी। तो कुल मिला के ये है कि जी मौलाना साहब का वो ठीक है, हो गया है, एक मामला तय हो गया है। ये अभी कुछ लोग कहते हैं कि मौलाना साहब ने ख़ुद रिक्वेस्ट की है मुलाकात करने की, लेकिन हमारे पास इतला ये है कि नहीं, मौलाना साहब ने रिक्वेस्ट नहीं की थी, और चाइनीज़ ख़ुद इंटरेस्टेड थे मौलाना साहब से बातचीत करने की। और चाइनीज़ चाहते हैं कि मौलाना साहब के साथ एक बातचीत हो, पॉलिटिकल बंदा है, उनका मौक़िफ़ सुना जाए, समझा जाए, जितनी मुमकिन हो सकती है चाइनीज़ गवर्नमेंट की तरफ से, तो वो फिर जो है हेल्प आउट करे चाइना। तो मौलाना साहब ने भी एग्री कर लिए, तो मुलाकात हुई, और ये पहली मुलाकात नहीं होगी। इसके बाद भी मुलाकातों का सिलसिला जारी रहेगा। इतलात यही है चाइनीज़ के साथ, अगर कोई भी चाइनीज़ डेलीगेशन अगर इस्लामाबाद आएगा, कोई इम्पोर्टेंट जो है वो डेलीगेशन आएगी, तो उसमें मौलाना साहब का एक डेलीगेशन उनसे मुलाकात करेगा, और ये तरजीह होगी। एक तो ऑफिशियल लोग मुलाकात करेंगे, मौलाना साहब अलग से उनके जो डेलीगेशन होगा उसका वो भी मुलाकात करेंगे। चाइनीज़ ने तय की है कि मौलाना साहब के साथ राबिता रखना है, हाथ मिलाना है, जोड़ना है मौलाना साहब के साथ, मौलाना साहब के साथ ताल्लुकात बिगाड़ने नहीं हैं। ठीक है। अभी देखिए, मौलाना साहब के एक क्रैकडाउन से पहले लोग बहुत से लोग ये समझ रहे थे
کہ شاید وہ جو مولانا صاحب ہے اس کو اٹھایا گیا ہے. سمجھ گئے؟ الزامات اب بھی لگ رہے ہیں مولانا صاحب پہ کہ مولانا صاحب کو گوادر میں اٹھایا گیا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی نیشنلزم کو کاؤنٹر کرنے کے لیے اٹھایا گیا ہے. کچھ کہتے ہیں کہ جی نہیں، وہاں پہ جو ہے ایک مذہبی ٹائپ کا جو ہے وہ ایک حکومت ہو، مطلب ایک اس طرح کا ہو. تو مختلف لوگ، مختلف ان کی رائے ہے مولانا صاحب کے بارے میں. لیکن یہ جو کریک ڈاؤن ہوا اس کے بعد بہت سارے ایسے تاثرات وہ ظاہر ہونا شروع ہوئے کہ جی مولانا صاحب کو کسی نے کڑا کر دیا ہے. مطلب کڑا کرنے والوں نے دوبارہ ان کو جیل بھجوا دی ہے. تھوڑا سا یہ ایک تو بڑا اچھا، مطلب آپ یوں سمجھیں کہ منطق حق تحریک کے ساتھیوں کے پاس آ گیا. جی اگر ہم واقعی اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہوتے تو ہمارے خلاف اتنا بڑا جو ہے وہ کارروائی نہیں ہوتی. یہ ایک ریزن ڈبیٹ کے لیے، ایک ریزن عقد و تحریک کے پاس ابھی جواز موجود ہے. ٹھیک ہے نا؟ برحال بہت سے لوگ اب بھی سمجھتے ہیں کہ شاید اس طرح مطلب سیدھا سادہ نہیں ہے مولانا صاحب. وہ سوال اٹھاتے ہیں کہ مولانا صاحب کے فائنانشیل جو معاملات ہیں وہ کون اٹھاتے ہیں. ظاہر ہے کہ سیاست کے لیے فائنانشلی آپ کو مضبوط ہونا پڑتا ہے، آپ کے خرچے ہوتے ہیں، اخراجات ہوتے ہیں، اس پہ سوال اٹھاتے ہیں. جبکہ مولانا صاحب یہ سمجھتے ہیں اور ان کا موقف یہ ہے کہ جی جو بھی میں اس کے جو سپورٹر ہیں، ووٹر ہیں، وہ آپس میں چندہ وغیرہ کر کے جو ہے ایک ریزنیبل ایک اماؤنٹ جو ہے وہ جمع کرتے ہیں. اس کے بعد یہ تمام سیاسی ایکٹیویٹیز ہوتے ہیں. بہرحال ہر چیز کے ایکسپوز ہونے میں تھوڑا بہت ٹائم لگتا ہے، کوئی بھی چیز ہو دنیا میں. تو اگر مولانا صاحب کے مخالفین جو الزام لگا رہے ہیں اگر وہ سچ ہے، وہ بھی آنے والے دنوں میں ایکسپوز ہوگا. تھوڑا ٹائم لگے یا نہ لگے وہ بھی ایکسپوز ہوگا. یا مولانا صاحب کا جو اپنا موقف ہے کہ جی وہ خالصتاً گوادر کے عوام کے حقوق کے لیے لڑ رہے ہیں، یہ بھی آگے یہ بھی ایکسپوز ہوگا کہ واقعی وہ ہیں یہ. لیکن اب تھوڑے سے دیکھیں معاملات، جو مزاج ہے نا وہ تھوڑا بہت آپ کو تبدیل ہوتا نظر آ رہا ہے. جیسے کہ چائنیز کے ساتھ ملاقات مولانا ہدایت الرحمن کی، پھر ایک پاکستان کے ایک بہت بڑے چینل کے بہت بڑے پروگرام میں، پرائم ٹائم کے پروگرام میں مولانا صاحب کا دوبارہ بیٹھنا اور اس پہ اپنا موقف پیش کرنا. تو یہ کچھ ایسے انڈیکیشن ہیں کہ اپنا جو مولانا صاحب ہے نا ابھی تھوڑی بہت پھر ان کے لیے نرمیاں پیدا کر دی جا رہی ہیں اور اس طرح سخت گیری نہیں کی جا رہی ہے ان کے خلاف جس طرح کہ کریک ڈاؤن کے دوران ہوا اور اس کے بعد چند ہفتوں، چند مہینوں تک ہوتا رہا. ابھی وہ سختی ہے، لگ ابھی ایسا رہا ہے کہ وہ سختی ابھی تھوڑی بہت جو ہے نرمی کی طرف تبدیل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. پھر مولانا صاحب کا لاہور میں اسٹوڈنٹ سے خطاب، حالانکہ مولانا صاحب نے اپنے آفیشیل پیجز پہ سوشل میڈیا میں کہا ہے کہ جی بلوچستان کے اسٹوڈنٹ کے ساتھ انہوں نے گپ شپ لگائی ہے. لیکن میں دیکھ رہا تھا بہت سے لاہور بیسڈ جو اسٹوڈنٹ ہیں بلوچ، انہوں نے اپنے سوشل میڈیا میں اپنی آراء کا اظہار کیا. انہوں نے کہا کہ جی وہاں پہ بلوچ اسٹوڈنٹ تو بہت کم تھے، اگر تھے تو وہ بھی جن کا رجحان جماعت اسلامی کی طرف تھا وہ لوگ تھے. ان سے مولانا صاحب نے ہدایت الرحمن صاحب نے جو ہے وہ ملاقات کی ہے، ان سے خطاب کیا ہے. ابھی معاملہ ایک ہی آ کے رکتا ہے کہ پھر ہدایت الرحمن صاحب کو پھر یہ کہنے کی ضرورت کیا تھی کہ جی بلوچ اسٹوڈنٹس کے ساتھ. پھر یہ آ جاتا ہے سوال کے بعد جواب یہ آ جاتی ہے کہ دیکھیں نا ابھی بھی آپ کا جو گوادر ہو یا مکران ہو یا دوسرے علاقے ہوں نا، اس میں جو ہے ابھی بھی وہ جو قوم پرستی کا، بلوچ پرستی کا جو چورن ہے وہ بکتا ہے. تو اسی لیے آپ نہ چاہتے ہوئے بھی آپ کو یہ سلوگن اٹھانا پڑے گا. سمجھ گئے؟ تو شاید اس وجہ سے مولانا صاحب نے کہا کہ بلوچ اسٹوڈنٹ سے، چونکہ بلوچ اسٹوڈنٹ خود کہتے ہیں کہ جی ہم میں سے کوئی لوگ وہاں پہ موجود نہیں تھے. وہ جو بھی تھے بلوچستان سے ہوتے ہوں گے لیکن مکران سے یا جماعت اسلامی سے جو ان کا تعلق ہے وہ ہوتے ہوں گے، باقی نہیں تھے. ٹھیک ہے؟ تو یہ تمام سیناریو اگر آپ دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ نرمی دوبارہ شروع
हुई है मौलाना साहब के हवाले से, मौक़िफ़ में अभी नरमी शुरू हुई है। अगर उसी तरह की सख्ती होती, क्योंकि मैं एज ए जर्नलिस्ट एक चीज़ हमने हमेशा ऑब्ज़र्व किया है कि किसी भी पार्टी किसी भी मामले पे अगर सख्ती होती है, फिर उसको आसानी से ना किसी से मुलाकात दी जाती है इजाज़त, ना उसको आसानी से धड़ल्ले से अपना मौक़िफ़ और नेशनल मीडिया, सो कॉल्ड नेशनल मीडिया जो है, उसके सामने अपना मौक़िफ़ देने की इस तरह कुल्लम कुल्ला इजाज़त होती है। ये अच्छी बात है, अच्छी मेरे अंदाज़े में ये अच्छी बात है कि कम से कम मौलाना साहब को जो है वो सख्ती के बाद थोड़ी सी नरमी मिलनी शुरू हुई है। वैसे भी मौलाना साहब ने ज़रा के इन्हीं कॉन्स्टिट्यूट के अंदर उसने सियासत करना है, इसी सिस्टम के अंदर उसने रहना है और आगे सियासत करनी है। अभी मौलाना साहब के स्ट्रगल से या MPA बनने से इनकलाब आएगा ग्वादर में या नहीं आएगा, ये तो बहुत बड़ा सवाल है। मेरी नाक़िस राय में ये है कि मौलाना साहब के MPA बनने से ना ग्वादर में कोई इनकलाब आएगा, ना मकरान में कोई इनकलाब आएगा। और वो जो भी सिस्टम जिस तरह चल रहा है, उसको मौलाना साहब अकेले जो इस सिस्टम को तब्दील नहीं कर सकते। मौलाना साहब फिर उसी सिस्टम का हिस्सा बनेंगे। मुमकिन है एक बार जो है वो MPA बने, मुमकिन है बन जाएं, लेकिन आज मौलाना साहब जिनको जो इल्ज़ाम दे रहे हैं ना, कल कोई और खड़ा होगा मौलाना साहब को ये इल्ज़ाम दे रहा होगा कि आपने इतने बड़े दावे किए थे, लेकिन MPA या वज़ीर बनने के बाद वो दावे पूरे नहीं हो सके। क्योंकि हमें पता है ना, इस सिस्टम के अंदर जो आप सिस्टम से बाहर होके बात करना बड़ा आसान होता है, बहुत आसान होता है। सिस्टम के अंदर रह कर काम करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। बाकी मौक़िफ़ मौलाना साहब का, उसमें बहुत चीज़ों पे मैं एग्री करता हूँ, क्योंकि वो मौक़िफ़ उनका वो है जो हर एक ग्वादरी का है, या मकरान के लोगों का है, या बलूचिस्तान के लोगों का है, या बलोचों का है। वही मौक़िफ़ है कि ट्रेड में, बॉर्डर ट्रेड में आसानी की जाए, इलीगल ट्रॉलिंग होती है उसको बंद किया जाए, इलाके डेवलप किए जाएँ, चेक पोस्टें FC के ख़त्म किए जाएँ, मोटी मोटी चीज़ें जो होती है ना, इसमें तो हर बलूचिस्तान का एक फ़र्द से भी पूछें, कोई ऐसा बंदा शायद कोई ऐसा बंदा हो जो जिससे एग्री करता हो। तमाम के तमाम लोग जो है एग्री करते हैं मौलाना साहब के इस मौक़िफ़ पे। लेकिन जो मौक़िफ़ लेके आगे बढ़ रहे हैं मौलाना साहब, इसी बुनियाद पे अगर वो MPA बनेंगे तो ये जो भी वो कह रहे हैं, ये उनकी बस की बात नहीं होगी इनको तब्दील करना। ये मेरी राय है, मेरी पेशेंगोई भी है, राय भी है। मौलाना साहब का टॉपिक ख़त्म करते हैं, अभी आते हैं नून लीग पे। देखें जी, बलूचिस्तान में JUI एक्टिव हुई, रुक गया। पीपल पार्टी एक्टिव हुई, अभी तक वो चल रहा है, उसकी वो जो गाड़ी है वो चल रही है एक्टिव होने की बलूचिस्तान में। अब एंट्री मारी है नून लीग ने। नून लीग ने कोई 25 के करीब सियासतदानों से, उसकी लीडरशिप ने राबिता किया है। उसमें से बहुत से ऐसे लोग हैं जो इस कैबिनेट के अंदर या इस असेंबली के अंदर मौजूद नहीं है, और बहुत से ऐसे हैं जो मौजूद हैं। 25 टोटल जो है लोग हैं, उनसे राबिता किया गया है, और 8 से बराह रास्त राबिता हुआ है। 8 इलेक्टेबल्स आप उनको कहें या सियासी फ़िगर कहें, बलूचिस्तान के सियासी फ़िगर कहें, उनसे नून लीग ने राबिता किया है। और सुनने में ये आ रहा है, इतला ये भी हैं कि जाम कमाल ख़ान साहब जो है वो भी इस्लामाबाद में मौजूद हैं। तो अगर पुराने मेरे व्लॉग जो मुझे फॉलो करते हैं, मुझे देखते हैं, आप उनको याद होगा मैंने 3-4 महीने पहले कहा था कि जाम कमाल ख़ान साहब का रुझान नून लीग की तरफ ज़्यादा होगा पीपल पार्टी की बनिस्बत, और फिर जाम साहब ये देखेंगे कि किसका पलड़ा भारी होगा मरकज़ में। अभी जो आसार नज़र आ रहे हैं उसका ये है कि शायद मरकज़ में नून लीग के साथ एक अच्छा पैचअप होगा, और नून लीग मरकज़ में हुकूमत बनाने की पोजीशन में आसार नज़र आ रहे हैं कि होगा। तो जाम साहब के साथ भी जो राबिता हुआ है नून लीग का, तो जाम साहब ने जो 2 ऑप्शन पहले रखे थे, एक पीपल पार्टी का, एक नून लीग का। पीपल पार्टी के लीडर्स के साथ, आसिफ अली जरदारी साहब के साथ जाम साहब की मीटिंग भी हुई थी। फिर उसके बाद तय हुआ था कि ईद के बाद एक जलसा मुनक़्क़द करना है हब में, जहाँ बेला में। उधर जाम साहब ने अपने लाओ लश्कर के साथ
شمولیت کرنا ہے. ابھی اطلاع یہ آ رہی ہے کہ شاید وہ جلسہ پوسٹپونڈ ہو اور نون لیگ کے ساتھ اگر کوئی معاملہ طے ہوتا ہے تو جام صاحب ترجیح دیں گے نون لیگ کو. ترجیح دینے کی وجہ یہ ہے، ایک تو یہ ہے کہ نون لیگ جو ہے مرکز میں حکومت بنانے کے آثار نظر آ رہے ہیں نون لیگ کے آہستہ آہستہ. ابھی آپ کو 8-10 دنوں میں یہ ڈیولپمنٹس نظر آئیں گی سیاسی. تو یہ ایک وجہ یہ ہے. دوسرا دیکھیں جو ذہنی ہم آئیں گی ہے جو نظریاتی حوالے سے جام صاحب ہمیشہ پوری خاندان جو چلی آ رہی ہے جام خاندان کا، ان کی جو نزدیکی رہی ہے وہ لیگ کے ساتھ رہی ہے. وہ لیگ کو زیادہ ترجیح دیں گے. لیگ زیادہ جام صاحب کے دل کے نزدیک ہیں، خواہ وہ کاف لیگ تھا یا بھی نون لیگ ہے یا اے وائی زیڈ جو بھی لیگ ہوگا. تو جو لیگی سیاست لوگ کرتے ہیں نا، لیگی سیاست، جام صاحب خاندانی طور پر، اور آپ اس کو فطری طور پر بھی کہہ سکتے ہیں. فطری میں اس لیے کہہ رہا ہوں، لیکن جب پشت در پشت اگر آپ ایک نظریے کے ساتھ، ایک مائنڈ سیٹ کے ساتھ آپ کی ایک ہم آہنگی ہوتی ہے تو پھر یہ چیز فطرت بن جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھی بننے میں، دوستی رکھنے میں، ساتھ چلنے میں پھر مشکل نہیں ہوتی ہے، کیونکہ ایک ذہنی ہم آہنگی ہوتی ہے. مجھے ذاتی طور پر ایسا لگ رہا ہے، پہلے میں پیشن گوئی پہلے بھی کر چکا ہوں، میں اتنا بڑا جو ہے وہ نہیں ہوں کہ میں پیشن گوئی کروں، لیکن ایسے ظاہر ہے کہ سیاسی آپ ماحول کو دیکھے تھوڑے بہت اپنی انالائز آپ کرتے ہیں نا. تو پہلے میں نے 2-3 مہینے پہلے بھی انالائز کیا تھا پیشن گوئی ٹائپ کا کہ جی جام صاحب زیادہ پریفر کریں گے نون لیگ کو. اگر بالکل نون لیگ سائڈ لائن ہے، اگر وہ لینا نہیں چاہتا کسی کو لفٹ شفٹ نہیں کرے گا، پھر ظاہر پیپل پارٹی میں وہ جام صاحب آ سکتے ہیں، کوئی اور بھی آ سکتا ہے. ابھی جام صاحب کے علاوہ جو جام صاحب کے ساتھ لوگ تھے، جس طرح سلیم کوسہ صاحب اور عارف جان محمد حسنی صاحب، یہ بھی جام صاحب کی ٹیم کا حصہ ہیں. تو اگر جام صاحب گئے وہاں نون لیگ میں تو یہ لوگ بھی چلے جائیں گے. یہ تب ممکن ہوگا جب یہ جو میں آثار کی بات کر رہا ہوں نا، مرکز میں حکومت بنانے کی نون لیگ کی، وہ جب پختہ ہوگا جام صاحب آنکھیں بند کر کے نون لیگ میں چلے جائیں گے، وہ پیپل پارٹی جوائن نہیں کریں گے. اور آج کی صورتحال سیاسی ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کر لیا. کل تک کے لیے اجازت دیجیے، لیکن جاتے جاتے ایک بار پھر میں آپ کو کہوں کہ ہمیں سبسکرائب ضرور کیجیے. اللہ حافظ.